नमस्कार, आदाब नाजरीन। आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान पूरी टीम की तरफ से आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे में आप देखेंगे पाकिस्तानी फौज की जानिब से अगवा किए गए सीनियर जर्नलिस्ट इमरान रियाज की पुरस्रार बाजियाबी और पाकिस्तान में कमर तोड़ महंगाई से अजीरन गरीब आवाम की काबिल रहम सूरत हाल पर खुसूसी रिपोर्ट्स। इसके साथ ही आप देखेंगे पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल की लूट खसोट के खिलाफ गम गुस्से की लहर के अलावा हफ्ते भर की तेज रफ्तार चुनिंदा खबरें। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तानी फौज की गैर कानूनी कैद से आखिर बाजियाब हुए लापता सहाफी इमरान रियाज खान। पाकिस्तान में कमर तोड़ महंगाई और माली बदहाली में खैराती पेट्रोल के लिए उमड़े गरीब अवाम। और बलोच वसाइल की लूट खसोट पर मोहम्मद हिदायतुर रहमान ने किया फिर एहतजाज का ऐलान। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर का और जायजा लेते हैं गुज़श्ता कई महीनों से लापता सीनियर सहाफ़ी इमरान रियाज खान की पुरस्रार तरीके से हुए बाजियाबी को लेकर पाकिस्तान में उठे सवालात का। ये सवालात इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि सोशल मीडिया पर बेहद मकबूल सीनियर जर्नलिस्ट इमरान रियाज खान को पंजाब सूबे के सियालकोट शहर के एयरपोर्ट से पुलिस ने 5 महीने पहले अगवा किया और बाद में इमरान रियाज को पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के हवाले करके उन्हें फरार बताया जाता रहा। वो ये कहते हैं कि क्योंकि हमें इस वक्त ये वाली पॉलिटिकल पार्टी अच्छी लग रही है तो तुम भी कहो कि ये वाली अच्छी है, और हमें इस वक्त वो वाली पॉलिटिकल पार्टी बुरी लग रही है तो तुम भी कहोगे वो वाली बुरी है। भाई, सबकी अपनी अपनी राय है, राय देने दीजिए, राय के रास्ते में बंद मत बांधिए। ये बंद नहीं रोक पाएगा, मुमकिन नहीं है। आप अल्फाज को बांध नहीं सकते, आप ख्यालात को कैद नहीं कर सकते, आप हमारी सोच को जंजीरों के साथ नहीं जकड़ सकते। आपसे नहीं होगा साहब। आपने करके देख लिया, क्या बदल लिया आपने? नहीं होगा आपसे। सोचो, लोगों के दिलों में प्यार पैदा कर रहे हो या नफरत? पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की सियासत में बढ़ती मदाखलत के खिलाफ आवाज उठाने की वजह से सीनियर जर्नलिस्ट व मारूफ सियासी तज्जियाकार इमरान रियाज खान को अपनी जान को लाहक खतरे की भनक लग चुकी थी। यही वजह रही कि इमरान रियाज खान अपनी जान बचाने के लिए पाकिस्तान से हिजरत करके बैरूनी मुल्क जा रहे थे। लेकिन पाकिस्तानी फौज ने पंजाब सूबे के सियालकोट शहर के एयरपोर्ट से इमरान रियाज को 5 महीने पहले पुलिस से अगवा करवाया और तभी से इमरान रियाज को लापता रखकर खुफिया टॉर्चर सेल में अजियतें दी जाती रही। लिहाजा सोशल मीडिया पर बेहद मकबूल एंकर इमरान रियाज का मुतासिरा खानदान और पाकिस्तान की पूरी सहाफी बिरादरी से उनकी बाजियाबी के लिए एहतजाजी मुजाहरे करती रही। हमारे जुबानें बंद हैं क्योंकि हम बोलेंगे तो हमारी फैमिलियां खतरे में पड़ जाएंगी, हमारे घर खतरे में पड़ जाएंगे। हम वो दिखाएंगे जो आप देखना नहीं चाहते, तो हमारी आंखें खतरे में पड़ जाएंगी। हम वो बोलेंगे जो आप सुनना नहीं चाहते, तो हमारी जुबानें बंद कर दी जाएंगी, खतरे में पड़ जाएंगी। आखिरकार इमरान रियाज के खानदान और सहाफी बिरादरी की दुआएं रंग लाईं और पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI 5 महीने तक अपने अजियत खानों में इमरान रियाज को 5 महीने तक जुल्म ज्यादतियों का शिकार बनाती रही। लेकिन बेइंतहा तशद्दुद का कहर बर्पा किए जाने के बावजूद आर्मी इस्टेब्लिशमेंट इमरान रियाज को साबिक वजीर आजम इमरान खान की हकीकी आजादी की सियासी तहरीक की हिमायत छोड़ने पर मजबूर करने में नाकाम रही, तो इमरान रियाज को चोरी छुपे रिहा कर दिया।
عمران کی جو اس وقت ذہنی حالت ہے، جو نفسیاتی حالت ہے، خاص کر اس کی جو جسمانی حالت ہے، وہ اس کا 22 kg ویٹ کم ہے، بہت کمزور ہے عمران ریاض اس وقت، اور یادداشت کے لحاظ سے وہ بالکل ٹھیک ہے۔ ذہنی اور اس کے جو سائیکولوجیکل ٹیسٹ ہیں، اس کے جو مینٹل ہیلتھ کے ٹیسٹ ہیں، اس کے جو فزیکل ٹیسٹ ہیں اور جو کلینکل ٹیسٹ ہیں، اس کی کمپریہنسو جو ہے وہ ہم نے ایک اسپیشلائزڈ جو ٹاپ ڈاکٹرز ہیں پاکستان کے، ان سے ہم کل سے کانٹیکٹ کر رہے ہیں۔ اس کا ایک پرائیویٹ ڈاکٹرز کا جو اسپیشلائزڈ ڈاکٹر ہیں، ان کے ہم نے ایک میڈیکل بورڈ کانسٹیٹیوٹ کروانا ہے۔ ڈاکٹرز سے اعلیٰ سطح پر ہمارے کوشش کر رہے ہیں کہ مارکیٹ کے جو سب سے اچھے ڈاکٹرز ہیں وہ لیں، تاکہ اس کے کمپریہنسولی کلینکل ٹیسٹ جو ہیں وہ کروائے جائیں، جس کے بعد حتمی طور پر اس کی روشنی میں ان کی رپورٹس کی اور ان کی جو اپنی اوپینین ہوگی اس کی روشنی میں جو ہے وہ ہم زیادہ کریڈیبلی عمران کی جو فزیکل، سائیکولوجیکل اور مینٹل ہیلتھ ہے اس کے بارے میں زیادہ اچھے طریقے سے اپنی رائے قائم کر سکتے ہیں ان کی رائے کی روشنی میں۔ ہاؤ ایور جو اس کی فزیکل اپیرنس ہے وہ بہت زیادہ ویک ہے اور ناقابل بیان قسم کی اس کی صحت ہے۔ پاکستانی فوج کی تاناشاہی کو چیلنج کرنے کی وجہ سے 5 مہینے تک خفیہ ٹارچر سیل میں ریاستی بربریت برداشت کر کے لوٹے عمران ریاض کی حالت صرف جسمانی طور پر ہی نہیں بلکہ ذہنی طور پر بھی بے حد نازک ہے، لیکن عمران ریاض نے اپنی اہلیہ اور وکیل سمیت ان سے ملنے پہنچے صحافیوں کو لڑکھڑاتی زبان سے اشاروں میں یہ بتا دیا کہ انہوں نے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے ظلم و جبر کے آگے گھٹنے نہیں ٹیکے۔ بولنے کی کوشش کر رہے تھے اور ان کی کنڈیشن تو بہت بری تھی، کیونکہ 20-22 کلو ان کا وزن کم ہو چکا تھا، اور پھر بڑی چیئر بالکل فری تھی، تو میں نے انہیں کہا آپ ادھر بیٹھیے، تو وہ ادھر نہیں بیٹھے بلکہ آگے میری رائٹ سائڈ پہ بیٹھ گئے اور میری لیفٹ سائڈ پہ میاں علی شفاق صاحب بیٹھے ہوئے تھے۔ تو پورا روم تھا وہ فل تھا، ان کے ریلیٹیوز وغیرہ آئے ہوئے تھے، تو کسی بھی صحافی میں اتنی ہمت نہیں تھی وہ کچھ سوال کرتے، کچھ پوچھتے، کیونکہ یہ ہم سب کے لیے بڑا حیران کن تھا کہ ہم نے یہ سمجھا تھا شاید 5 مہینے سزا کاٹ کے آئے ہیں تو صحیح بول رہے ہوں گے، صرف تھوڑی سی صحت ڈاؤن ہوگی، لیکن جب ان سے بولا نہیں جا رہا تھا نا تو وہ کسی سے برداشت نہیں تھا۔ یہ باتیں نکلتی ہیں، کبھی کہا گیا افغانستان ہے، کبھی کہا گیا کہیں پہ ہیں۔ اب یہ تو میں محترم IG صاحب عثمان انور صاحب اگر ان کا نام ہے غالباً، ان سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ نے بڑی جدوجہد کی اور آپ نے کہا کہ وہ آپ کی ڈومین میں نہیں ہے، وہ آپ کی ٹیریٹری میں نہیں ہے، وہ پنجاب میں نہیں ہے، پنجاب میں ہوتے تو آپ ان کو لاتے، لیکن IG صاحب آپ تو پنجاب میں سے بازیاب ہوئے ہیں، وہ اگر وہ پنجاب سے باہر تھے تو کہاں تھے؟ اگر پنجاب میں نہیں تھے تو آپ پنجاب میں کہاں سے آگے ہیں؟ یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے، اور پنجاب کا بڑا مٹ ہے سیالکوٹ، کوئی آؤٹ آف پنجاب نہیں ہے۔ قابل غور ہے کہ پاکستانی اقتدار اور سیاست میں بڑھتی فوجی مداخلت کے خلاف آواز اٹھانے والے سیاسی تجزیہ کار عمران ریاض خان کو سیالکوٹ سے اغوا کیے جانے سے پہلے اسلام آباد سے بھی گرفتار کیا گیا اور غداری کے جھوٹے معاملوں میں پھنسا کر عمران ریاض کو خونخوار دہشت گردوں کی طرح ہتھکڑیوں میں پنجاب صوبے کی مختلف اینٹی ٹیررسٹ کورٹس میں میڈیا ٹرائل کیا جاتا رہا، لیکن پاکستانی فوج کی زبان بندی کی دھمکیوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے عمران ریاض خان بے خوف ہو کر آزادی صحافت کرتے رہے۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستان کی صحافتی تنظیمیں آرمی اسٹیبلشمنٹ کے مضبوط گڑھ پنجاب صوبے کے راولپنڈی شہر میں GHQ کے سامنے احتجاجی مظاہرے کرتی رہیں، اور ان احتجاجی مظاہروں کے ذریعے پاکستانی فوج و خفیہ ایجنسی ISI سے عمران ریاض سمیت تمام اغوا شدہ صحافیوں کی رہائی کے لیے چیخو پکار کرتی رہیں۔ اب بات پاکستان میں سیاسی عدم استحکام، لاقانونیت اور بدامنی کے بڑھتے بول بالے کا شدید خمیازہ بھگت رہے غریب عوام کی۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اقتدار اور سیاست میں فوجی مداخلت کے ریاستی دستور نے پاکستان کو دیوالیے پن کے دہانے پر پہنچا دیا ہے، لہذا پاکستان میں بے قابو بے روزگاری، غربت اور مہنگائی کے سبب بیشتر غریب عوام روزی روٹی سے محروم ہو چکے ہیں۔ نتیجتاً مالی تنگ دستی سے دوچار پاکستانی شہریوں کو کبھی اشیاء خوردونوش
तो कभी खैराती पेट्रोल के लिए लंबी कतारों में जलील होना पड़ रहा है। इतना तो फिरौन ने नहीं करा था जितना आप लोग कर रहे हो यार। या अल्लाह या तो हमें खत्म कर दे या इस हकीम लोगों को खत्म कर दे। हमारा बेड़ा गर्क कर दिया लोगों ने। बच्चे पालना अजाब बन गया। मैं तो यही गुजारिश करूंगा भाई कि हमें जो है ना जहर दो पेट्रोल की जगह, फ्री में हम वो पियेंगे, सबके सब मर जाएंगे। मुबारक हो, पाकिस्तान अच्छा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह यही हाल रहेगा, कोई गरीब जिंदा नहीं रहेगा इंशाल्लाह। पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई की वजह से सिर्फ गरीब आवाम ही नहीं बल्कि सफेद पोश शहरी तक खैराती लाइनों में लगने पर मजबूर हैं। ये सच्चाई पाकिस्तान में खैराती पेट्रोल लेने के लिए मुख्तलिफ शहरों में लग रही लंबी लंबी कतारों के मनाजिर देखकर खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है। काबिले गौर बात ये रही कि पाकिस्तान में पेट्रोल की सरकारी कीमत फी लीटर 332 रुपए से ज्यादा होने पर बहरिया टाउन कंपनी और जेडीसी फाउंडेशन की मुश्तरका कोशिशों से महंगाई के सताए खानदानों को थोड़ी राहत पहुंचाने के लिए 1000 रुपए का पेट्रोल मुफ्त तकसीम किया गया। जुल्म ये हो रहा है लोगों के साथ, 25 रुपए की रोटी कर दी है, 332 रुपए लीटर पेट्रोल कर दिया, कुकिंग ऑयल 600 से 1500 रुपए लीटर, 1800 रुपए का 10 किलो आटा, के इलेक्ट्रिक अपनी मर्जी का बिल भेज रही है, मकानों के किराए लोग नहीं भर पा रहे, घरों के मालिक मकानों ने घरों से निकाल दिया है। ये हमने और शाहिद कुरैशी साहब जो बहरिया टाउन के कंट्री हेड है उनके ताउन से हमने पेट्रोल गिफ्ट स्कीम शुरू की है और हम कराची, लाहौर, पिंडी, पिशावर हर जगह कर रहे हैं। 1-1 मिलियन रुपए का, जिस पंप पे खड़े हो रहे हैं 1 मिलियन रुपए का पेट्रोल लोगों को गिफ्ट दे रहे हैं। 3 दिन तो सुकून से निकाल लो भाई, लोगों के साथ ज्यादती हो रही है भाई। पहली बात तो ये इनकी दुआएं अल्लाह कबूल करे और हमारे जो मुल्क पे इस वक्त आफत आई हुई है पेट्रोल प्राइसेस हाई पे से, कि अल्लाह इनको किसी तरह हमें मैनेज करने की तौफीक दे। ये छोटी सी कंट्रीब्यूशन है बहरिया टाउन की तरफ से, मलिक रियाज साहब की तरफ से, अली साहब की तरफ से, कि एटलीस्ट ये है कि जो अवाम मुश्किल में अगर हम उनके लिए हम 3 दिन के लिए भी घर में खुशी दे सकें तो हमारे लिए बहुत बड़ी चीज़ है। महज 3 लीटर खैराती पेट्रोल के हुसूल के लिए पहले खैराती टोकन और उसके बाद पेट्रोल पंप पर अपनी बारी के इंतजार में हजारों लाखों की भीड़ में खड़े होकर सारा दिन शर्मसार होते रहे पाकिस्तानी अवाम। यहां तक कि पाकिस्तानी इक्तिसादी राजधानी कराची और सबसे तरक्की पजीर पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर जैसे बड़े शहरों में खैराती पेट्रोल के लिए लंबी लंबी कतारें लगने पर बेहिस हुक्मरानों को बद्दुआ देते रहे। शर्म करनी चाहिए कि जो लोग फ्री दे रहे हैं कम से कम अगर पूरी कीमत में नहीं कम से कम आधी कीमत में तो लोगों को दें। गरीबों की बेचारों की आस होने सारी की इस महंगाई में और इस पेट्रोल ने लोगों की पसलियां तक तोड़ दी हुई है। हुकूमत को शर्म कर लेनी चाहिए, इन लोगों को देखना चाहिए कि बेचारे अपने अपने कामों से लाइनों में लगे हुए हैं। ठीक है, 1000 रुपये का पेट्रोल एक गरीब बंदे के लिए बड़ी वर्थ रखता है। इन लोगों को चाहिए कि आधा इसका कम से कम जो अब रेट चल रहा है उसका कम से कम आधा करें ताकि लोगों को थोड़ा सा रिलीफ मिले, उनकी जान को सुकून आए। पाकिस्तानी अवाम ने कहा कि आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली हुकूमतें अपने ऐशो आराम के लिए IMF से बेशुमार कर्जा लेती रहीं। लिहाजा IMF से कर्जों के खुफिया मुआहदे की शर्तें पूरी करने के लिए पाकिस्तान में आए रोज पेट्रोल, डीजल, बिजली और गैस महंगी की जा रही है। लेकिन पाकिस्तानी फौज के कठपुतली वजीर आजम अनवार उल हक काकड़ की हुकूमत ने तो हर हफ्ते पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बेतहाशा इजाफा करके तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। पेट्रोल नहीं चल रहा, हमारा खून जल रहा है। ये हमारे जो हुक्मरान हैं इनको अल्लाह हिदायत दे, या हमारे गरीबों को मार दें तो या महंगाई कम कर दें। अब हम पेट्रोल डालें को अपने खाने के लिए भी 3 टाइम नहीं मिल रहा तो पेट्रोल कैसे डालें? पेट्रोल डालें को हम खुद खाएं। जब हम पंप की तरफ इधर देखते हैं तो हमारा दिल नहीं करता बैग, हमने सोचा भी साइकिलें ले लेते। चलना मुश्किल हो गया है, बस खुदकुशी के लिए कोई जगह ढूंढ रहा हूँ जहाँ सुकून से मरूं, पर ये पीछे सपोर्ट होगा मेरे घर वालों को कोई देखेगा तो फिर मैं खुदकुशी करूँ, कोई मसला नहीं हो। खुदा के बंदो है वाम को एक दफा जहर दे के मार दो, ये रोजाना का वाम जो है ना ये रोना बंद कर दे वाम। ये मैं काकड़ साहब से पूछना चाहता हूँ ये गरीब अवाम को क्या कर रहे हैं? एक दफा इन्हें कहें ब्लास्ट करें, सारी अवाम को मार दें, ये रोजाना का जहर हमसे नहीं पिया जाता। बहुत मुश्किल हो गया है, घर चलाना मुश्किल हो गया, बहुत सख्त है, यानी बिल्कुल गरीब के लिए जो है ना मरने का मुकाम है। तो ऐसे खाने को बैठे हुए किराया दे दे तो बच्चे नहीं पढ़ सकते, बच्चे पढ़ रहे हैं तो इतनी इनको असर ही नहीं होता किसी चीज़ का। इतने ढीठ बेगैरत ये लोग हैं कि
خدا ان کو جو ہے نا ان کو سزا دے گا. ہم تو سزا اٹھا ہی رہے ہیں, خودکشی کر لیں گے زیادہ سے زیادہ, اور انسان کیا کر سکتا ہے, یا تو مرنے کی دعا مانگتا ہے یا پھر ان کو تو کچھ کہہ ہی نہیں سکتے. دیوالیے پن کے دہانے پر پہنچے پاکستان میں عوام دشمن پالیسیوں اور مالی گھوٹالوں کے دستور کے چلتے حالات بے حد سنگین ہو چکے ہیں. یہ سچائی پاکستان میں بجلی بلوں میں بھاری بھرکم اضافی ٹیکسوں کے خلاف ہو رہے ملک گیر احتجاج مظاہروں اور ان مظاہروں میں بجلی بل کو جلا کر سول نافرمانی کے سرعام اعلانات سے پوری طرح واضح ہو چکی ہے. کیونکہ پاکستانی شہریوں کا کہنا ہے کہ جس ملک میں حکمران طبقہ اپنے عوام کو روزی روٹی تک مہیا کرانے میں بالکل ناکام ہو چکا ہو اور بے روزگاری اور مہنگائی کی وجہ سے غریب لوگ اپنے بچوں کو فروخت اور خودکشی کرنے پر مجبور ہوں, اس پاکستان میں عام شہریوں کے پاس کبھی خیراتی اشیاء خوردنوش خصوصاً آٹے تو کبھی پیٹرول کے لیے لمبی قطاروں میں ذلیل ہونے کے علاوہ کوئی دوسرا متبادل نہیں بچتا. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. بلوچستان میں قدرتی وسائل کی لوٹ کھسوٹ کے خلاف حق دو تحریک کے چیف کی الغار. لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کے ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر. پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی دہشت گردوں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی اب خود ان کے لیے ہی بوال جان بن چکی ہے. اس سچائی کی تازہ مثال پاکستان کے بلوچستان صوبے کے مستنگ شہر میں ہوئے خوفناک خودکش حملے سے سامنے آئی. تشویشناک بات یہ رہی کہ مستنگ میں خودکش حملہ ور نے مدینہ مسجد کے باہر اس وقت خود کو اڑایا جب عید میلاد النبی کے جلوس میں شامل ہونے کے لیے بھاری بھیڑ جمع تھی. لیکن اسی روز خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی ضلع ہنگو میں بھی مسجد میں جمعے کی نماز کے دوران خودکش دھماکہ کیا گیا. ایک روز میں ہوئے سلسلے وار 2 خودکش حملوں کے نتیجے میں 5 درجن سے زیادہ افراد جاں بحق اور سینکڑوں زخمی ہونے کی خبروں سے پورا پاکستان دہل اٹھا اور متاثرہ خاندان اپنے عزیزوں کی خیر و خبر کے لیے ہاسپٹلز میں چیخو پکار کرتے رہے. معاشی بدحالی سے دوچار پاکستان میں بیشتر سرکاری محکموں کے ملازمین کو ماہانہ تنخواہیں نہ مل پانے کی وجہ سے آئے روز احتجاجی مظاہرے کرنے پڑ رہے ہیں. یہ سچائی پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور میں سامنے آئی. خاص بات یہ رہی کہ پشاور میں پریس کلب کے باہر یہ احتجاجی مظاہرے آل میونسپل ورکرز یونین کی جانب سے کیے گئے اور ان احتجاجی مظاہروں میں شامل میونسپل کارپوریشن کے ملازمین نے بتایا کہ انہیں کئی مہینوں سے تنخواہیں اور پینشن تک نہیں دی گئی. لہٰذا کئی مہینوں سے تنخواہیں اور پینشن نہ مل پانے کی وجہ سے کمر توڑ مہنگائی میں وہ اپنے اہل خانہ کو 2 وقت کی روٹی تک نہیں کھلا پا رہے ہیں. پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اس کی کٹ پتلی حکومتوں کی دہشت گردی کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کا خامیازہ غریب عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے. یہ سچائی پاکستان کے سندھ صوبے کے شہر کشمور ضلع کے کند کوٹ علاقے میں ہوئے بم دھماکے سے سامنے آئی. اس بم دھماکے کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے 4 بچوں سمیت 8 افراد جاں بحق ہو گئے. چشمدیدوں کے مطابق کند کوٹ میں گھر کے باہر کھیل رہے متاثرہ خاندان کے بچوں کو راکٹ لانچر کا ایک گولہ ملا تھا, لیکن انجانے میں اس دھماکہ خیز گولے سے گھر میں موجود سبھی بچے کھیلتے رہے. لہٰذا کھیل کود کے درمیان اس بارودی گولے میں دھماکہ ہو گیا. اس دھماکے میں شدید طور پر زخمی بچوں کو ہاسپٹل میں بھرتی کروایا گیا. لیکن پولیس ٹیم نے بتایا کہ اس دھماکے میں 4 بچوں اور 2 خواتین سمیت 8 افراد جاں بحق ہو گئے. پاکستان میں فرقہ پرستی و دہشت گردی کے بڑھتے بول بالے کو لے کر سول سوسائٹی میں تشویش بڑھ رہی ہے. اسی تشویش کے مد نظر لاہور میں جوڈیشل کانفرنس منعقد کی گئی. اس کانفرنس میں لاہور ہائی کورٹ بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سینئر وکلاء کے علاوہ قانونی ماہرین نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی. اس جوڈیشل کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سینئر وکلاء اور قانون دانوں نے کہا کہ آئین و قانون کی بالادستی پر عمل درآمد کرانا ہر ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے, لیکن
पाकिस्तानी रियासत में हुकूमती इदारे अपनी जिम्मेदारी निभाने में नाकाम साबित हो रहे हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में लाख कानूनियत के आलम में फिरका वाराना और दहशत गर्दाना तंजीमें बेखौफ होकर अपने हदफ खुसूसन अक़लियती फिरकों को तशद्दुद का शिकार बना रही हैं। अब बात पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले उस बलूचिस्तान की जहां बेशकीमती कुदरती वसाइल और मादनियात की बढ़ती लूट खसोट ने बेइत्मीनानी की आग को आतिश फिशा में तब्दील कर दिया है। ये सच्चाई बलूचिस्तान में हक दो तहरीक के चेयरमैन मौलाना हिदायतुर रहमान बलोच की जानिब से मीडिया से किए गए हंगामी खिताब से सामने आई। सीपैक और ग्वादर पोर्ट जैसे चीनी मंसूबों की आड़ में बलोच वसाइल के बढ़ते इस्तेहसाल पर मौलाना हिदायतुर रहमान ने एक बार फिर एहतजाज की सख्त वार्निंग दे दी है। कुदरती वसाइल से मालामाल बलूचिस्तान पर जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और ISI जैसी बदनामे जहां खुफिया एजेंसियों के बढ़ते जुल्म जब्र के खिलाफ हक दो तहरीक के सरबराह मौलाना हिदायतुर रहमान बलोच की क़यादत में ग्वादर में कई बार तारीखी एहतजाजी धरने दिए जा चुके हैं। लिहाजा हक दो तहरीक के एहतजाजी धरनों की शिद्दत और बागी तेवरों से घबराई पाकिस्तानी फौज ग्वादर समेत पूरे बलूचिस्तान में आर्मी ऑपरेशन के जरिए फौजी छावनियां कायम कर रही है और हक दो तहरीक के देरीना मुतालबात मानने की बजाय पाकिस्तानी फौज चीन और कराची के उन ट्रॉलर माफिया की मुआवनत कर रही है जो ग्वादर के माहीगीरों को रोजी रोटी से महरूम रखने की साजिशें कर रहे हैं। 2 साल पहले हक दो बलूचिस्तान तहरीक शुरू किया गया था। हमारे मुतालबात आईनी और कानूनी मुतालबात थे और हमारा तरीक़ेकार भी आईनी और पुरअमन जद्दोजहद के ज़रिए हम अपना हक मांग रहे थे। हमारा एक मुतालबा साहिल बलूचिस्तान को ट्रॉलर माफिया से पाक करना, इसी तरह बॉर्डर का जो कारोबार है उसको आज़ादाना तरीके से लोगों को काम करने दें। इसी तरह मंशियात के अड्डे जो दिन की रोशनी में चल रहे हैं उनका खात्मा, और गैर ज़रूरी चेक पोस्ट जो हमारे स्कूलों के ऊपर, हॉस्पिटल के ऊपर, हमारे शहरों घरों के ऊपर थे कि उनका खात्मा। इसी तरह पानी और तालीम, ये हमारे इशूज़ थे। हमने 2 धरने, तवील धरने दिए, एक धरना 32 दिन का और एक धरना 62 दिन का। हमने 2 तवील धरने दिए। वो हमारे मुतालबात सूबाई हुकूमत के लोग भी, उस वक़्त के वज़ीर आला भी आए हमारे पास, उन्होंने मुआहदा किया। वो मुआहदा भी मेरे साथ है हज़रत कुद्दूस बेज़जो की दस्तखतों से। वो ये कुद्दूस का दस्तखत है वज़ीर आला का, ओरिजिनल का फोटो कापी भी नहीं है, मतलब ओरिजिनल हमारे साथ उन्होंने बाकायदा सूबाई हुकूमत ने मुआहदा किया। 1 महीने में आपके मुतालबात, जो ट्रॉलर माफिया के खिलाफ ऑपरेशन होगा, जो बॉर्डर के क्रॉसिंग पॉइंट हैं जो बंद किए गए थे कोरोना के नाम से, खोले जाएंगे। जो वहाँ ई-टैग टोकन के नाम से बत्ताखोरी जारी है, रोज़ाना करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, उनका खात्मा होगा। गैर ज़रूरी चेक पोस्टों की लिस्ट हमने दी और हमें गैर ज़रूरी का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया कि गैर ज़रूरी चेक पोस्ट, यानी मेरे घर के ऊपर, छत के ऊपर चेक पोस्ट है, कौन दलील दे सकता है कि बहुत ज़रूरी है? स्कूल के ऊपर चेक पोस्ट है, कौन दलील देगा कि स्कूल के ऊपर ज़रूरी है? हमने यही कहा कि स्कूल के ऊपर, हॉस्पिटल के ऊपर, हमारे घरों के ऊपर, या ऐसी जगह पर पहाड़ के दामन पे ऊपर के नीचे हमारे माएँ बहनें बेपर्दा हो रही हैं, वो चेक पोस्टें हटाई जाए। उसकी फहरिस्त बाकायदा हमने हुकूमत को दी। हमें जेलों में डाला गया, हम पे बेबुनियाद मुकदमात कायम किए गए, हमारे दर्जनों कारकुनान को कैद किया गया, या क्राइम ब्रांच से लेकर ग्वादर तक। इन सब के बावजूद आज भी हम अपने मुतालबात पर कायम हैं, जद्दोजहद हमारी जारी है, और पहले भी हम अपने मुतालबात पर कायम थे और आज भी है। निगरान हुकूमत के आने के बाद
جب نگران حکومت آئی تو ہم نے کوشش کی کہ ان کے سامنے بھی اپنے مطالبات رکھیں. میں نے خود ذاتی طور پر جو ہمارے صوبے سے تعلق رکھتے ہیں سینیٹر انوار اللہ کاکڑ صاحب، میری ملاقات نہیں ہوئی لیکن فون پہ ان کو بتایا کہ ہمارے مطالبات ہیں، ٹالر کے اور دوسرے ایشوز ہیں، وہ حل کریں. اب آپ کو موقع ملا ہے، آپ بلوچستان کے فرزند ہیں، آپ کو ان مسائل کو حل کرنا چاہیے. آخر میں ڈالتے ہیں ایک نظر سوشل میڈیا پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہیں پاکستانی خبروں پر. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ.